अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों। उर्दू फॉर स्टूडेंट्स चैनल पर आप सब की खिदमत में हाजिर हैं। तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि अल्लाह ताला के फजलो करम से आप लोग बिल्कुल खैरियत से होंगे और मैं आप सबको अपने चैनल पर खुश आमदीद कहती हूँ। चलें जी, तो शुरू करते हैं अपना आज का नया सबक। आज हम बात करेंगे किरदार निगारी की। जी हाँ, किरदार निगारी, जिसे इंग्लिश में आप करैक्टर स्केच भी कह सकते हैं। इसका मकसद ये होता है कि जब आप कोई कहानी पढ़ते हैं या कोई सबक पढ़ते हैं और उसमें जो जो किरदार होते हैं उनमें से किसी एक ख़ास किरदार के बारे में या जो सबसे अहम किरदार होता है उसके बारे में आपसे सवाल पूछा जाता है कि वो किरदार आपको कैसा लगा और उस किरदार की वजाहत करें। तो इस चीज़ को किरदार निगारी कहा जाता है। आपने मुख्तलिफ़ कहानियाँ पढ़ी होंगी, जैसे कि नेक परी की कहानी, लकड़हारे की कहानी या अली बाबा 40 चोर की कहानी। तो आपने देखा होगा कि इन कहानियों में जो किरदार होते हैं वो किसी न किसी चीज़ को ज़ाहिर करते हैं, अच्छाई को ज़ाहिर करते हैं या बुराई को ज़ाहिर करते हैं, और उनके किरदार में कोई ना कोई खूबी या खामी ज़रूर पाई जाती है। तो अगर आपसे कहा जाए कि इस परी के किरदार की वजाहत करें तो आप ये बताएंगे कि वो परी बहुत नेक दिल थी, बहुत रहम दिल थी और वो मुसीबत में मुब्तला लोगों की मदद करती थी। तो ये परी का किरदार हो जाएगा, ठीक है। तो इसी तरह जब आप अपने दरसी कुतब की कहानियाँ पढ़ते हैं तो उनमें भी बहुत से किरदार होते हैं। तो उन किरदारों की आपने वजाहत करनी होती है, उनके बारे में बयान करना होता है। तो ये आपका सवाल होता है किरदार निगारी। चलें देखते हैं किरदार निगारी की तारीफ़ क्या है। जी, इसकी तारीफ़ ये देखिए आपके सामने है स्क्रीन पर। किसी भी शख्स की ज़िंदगी के कुछ पहलुओं को ऐसे नुमाया करना कि उस शख्स की तमाम खूबियाँ और खामियाँ हमारे सामने आ जाएं, किरदार निगारी है। जी हाँ, कि अगर आपको किसी ख़ास शख्स के बारे में कहा जाए कि इसकी किरदार निगारी आपने करनी है, तो आप ये देखेंगे कि उस शख्स की ज़िंदगी कैसी है, उसकी पर्सनैलिटी कैसी है, उसकी शख्सियत कैसी है और उसकी शख्सियत में कौन कौन सी खूबियाँ और ख़ामियाँ पाई जाती हैं। तो जब स्टेप बाय स्टेप आप उसकी खूबियाँ और ख़ामियाँ, उसकी आदात को बयान करेंगे तो वो उस शख्स की किरदार निगारी होगी। जी, अब ये देखिए किरदार निगारी के असूल। किरदार निगारी के कुछ असूल हैं जो कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। सबसे पहले है, दी गई कहानी को गौर से पढ़ा जाए। जब तक आप अपने सबक को या अपनी कहानी को गौर से नहीं पढ़ेंगे, समझेंगे नहीं, तो आप उसके किरदारों को भी नहीं समझ पाएंगे। तो इसलिए अपने सबक को, अपनी कहानी को बहुत गौर से और ध्यान से पढ़िए। जिस शख्सियत की किरदार निगारी लिखनी है उसका कहानी में क्या हिस्सा है, यानी कि जब आप कहानी पढ़ रहे हैं और फिर जब आपसे किरदार निगारी के लिए कहा जाए तो आपने वो कहानी 2 से 3 बार इतनी अच्छी तरह पढ़ी हो कि आपको फ़ौरन पता चल जाए कि इस शख्सियत का इस कहानी में क्या हिस्सा है, उसने इसमें क्या रोल प्ले किया है, क्या किरदार अदा किया है। उसके बाद आपने ये देखना होता है कि जिस किरदार के बारे में आपको कहा जा रहा है कि इसकी किरदार निगारी लिखें, उसका किरदार मुस्बत किरदार है या मनफी किरदार है, यानी पॉजिटिव है या नेगेटिव है, वो अच्छा किरदार है या बुरा किरदार है। आपने इस चीज़ पर पहले गौर करना है कि उसमें, उस किरदार में असल में है क्या। हाँ जी, उसके बाद आपने किरदार निगारी में जब कोई किरदार सेलेक्ट करना है, मुंतखब करना है, तो आपने देखना है कि उस किरदार का हुलिया कैसा है, उसकी आदात कैसी हैं, यानी कि वो कैसे उठता बैठता है, खाता पीता है, क्या करता है। और जिस किरदार की बात कर रहे हैं, जिसकी किरदार निगारी आपने लिखनी है, उसका कहानी के आखिर में अंजाम क्या होता है। हर कहानी का कोई ना कोई अंजाम तो होता ही है, उसकी एंडिंग तो होती ही है। तो आपने देखना है कि जिस किरदार की आप बात करेंगे उसका आखिर में क्या अंजाम होता है, अच्छा या बुरा। और उसके अलावा सबसे अहम बात कि उसका बाकी किरदारों के साथ रवैया कैसा है, यानी जो कहानी के बाकी किरदार हैं उनके साथ उसका क्या रिश्ता है, उनके साथ उसका रवैया कैसा है, उनके साथ वो अच्छा सलूक करता है या बुरा सलूक करता है। तो इन सब पॉइंट्स को मद्देनज़र रखते हुए फिर आप उसकी किरदार निगारी अच्छे तरीके से कर पाएंगे। जी, इसके बाद है अगला असूल कि किसी भी किरदार को बहुत ज़्यादा बढ़ा चढ़ा कर पेश ना करें, यानी कि अगर कोई किरदार अच्छा है तो ख़ुद से उसमें बहुत ज़्यादा उसको नेक बना कर पेश ना करें,
جتنا کہانی میں بیان کیا گیا ہے اتنا ہی اس کو لکھیں، اور نہ ہی خود سے کوئی بات فرض کر کے لکھیں، یعنی کہ ایسے خود سے جھوٹ یا فرضی کوئی بات نہیں لکھنی چاہیے۔ کہانی میں یا سبق میں اس کردار کے بارے میں جو چیزیں دی گئی ہیں انہی کو آپ لکھیں، تو وہ آپ کی کردار نگاری زیادہ اچھی ہوگی۔ اس کے علاوہ ایک بہت اہم پوائنٹ ہے کہ کہانی کے مرکزی خیال کو بھی مد نظر رکھا جائے، یعنی جب آپ نے کہانی پڑھ لی ہے، سبق پڑھ لیا ہے، تو آپ کو اس کا مرکزی خیال بھی آنا چاہیے کہ اس کہانی میں آپ کو کیا نصیحت کی گئی ہے، کیا سبق پیش کیا گیا ہے۔ تو جب آپ مرکزی خیال کو مد نظر رکھیں گے تو آپ کردار نگاری زیادہ اچھے طریقے سے کر سکیں گے۔ پھر آپ کو پتہ ہوگا کہ یہ فلاں کردار جو ہے اس نے اس کہانی میں کیا اپنا کردار ادا کیا ہے، کیا رول پلے کیا ہے، اور کہانی کو اس نے کیسے آگے بڑھایا ہے۔ ان چیزوں کو جب آپ مد نظر رکھیں گے تو کردار نگاری آپ کے لیے بہت آسان ہو جائے گی۔ جی، اس کے علاوہ ہے کہ جو مثبت کردار ہے اس کی تمام اچھائیوں کا ذکر کریں، اور دوسروں پر اس کردار کا کیا اثر ہوتا ہے وہ بھی بتائیں، یعنی کہ اگر کوئی کردار اچھا ہے، دوسروں کی مدد کرنے والا ہے، دوسروں کی ہیلپ کرتا ہے، نیک ہے، عبادت گزار ہے، یا وہ بہت اچھا انسان ہے، اور یا امیر ہے اور غریبوں کی مدد کرتا ہے، تو یہ سب چیزیں پھر آپ نے اپنے لفظوں میں بیان کرنی ہے اور اس کے کردار کی وضاحت کرنی ہے، اس کے کردار کی اچھائیوں کو اجاگر کرنا ہے۔ اور اس کے علاوہ دوسرا ذکر ہوتا ہے منفی کردار کا، تو جب آپ نے منفی کردار کے بارے میں بات کرنی ہے تو آپ نے منفی کردار کی خامیاں بیان کرنی ہے اور ان سے دوسروں کو کیا نقصان ہوتا ہے وہ بھی بتائیں، یعنی اگر کوئی منفی کردار ہے، وہ جھوٹ بولتا ہے، دوسروں کو تنگ کرتا ہے، دوسروں کی برائیاں کرتا ہے یا دوسروں کو نقصان پہنچاتا ہے، تو پھر آپ نے اپنے الفاظ میں بتانا ہے کہ اس منفی کردار کی ذات میں یہ خوبیاں پائی جاتی ہیں اور کیسے دوسروں کو ان سے نقصان پہنچتا ہے، کہ وہ خود تو برا ہے ہی لیکن وہ دوسروں کو بھی اپنی برائی سے متاثر کرتا ہے۔ تو یہ سب باتیں آپ نے مد نظر رکھنی ہیں۔ اچھا جی، اب یہ دیکھیں، آپ کو مثال دینے کے لیے یہ میں نے ایک بہت مشہور ہمارے مسلمان بادشاہ تھے، ٹیپو سلطان، ایک بہادر بادشاہ، ان کی ایک تصویر میں نے یہ آپ کے سامنے دکھائی ہے کہ جیسے اگر آپ کو کہا جائے کہ ٹیپو سلطان کا ذکر ہے کسی کہانی میں، تو اگر آپ نے ٹیپو سلطان کی کردار نگاری لکھنی ہے تو سب کو پتہ ہے کہ ٹیپو سلطان ایک بہت بہادر بادشاہ تھے اور انہوں نے انگریزوں کے خلاف جنگ لڑی اور ایک بہت بہادری سے اور دلیرانہ انداز سے اپنی زندگی گزاری۔ تو ظاہری بات ہے کہ آپ پھر ان کی کردار نگاری میں یہی بتائیں گے کہ ٹیپو سلطان ایک بہت بہادر مسلمان بادشاہ تھے اور انہوں نے انگریزوں کے خلاف کافی عرصے تک آزادی کی جنگ لڑی اور اپنی جان قربان کر دی، لیکن انگریزوں کے سامنے سر نہیں جھکایا، ہار نہیں مانی۔ تو ان کے کردار کی جو یہ خوبیاں ہیں، دلیری، بہادری، جرأت اور شجاعت، یہ سب چیزیں آپ ان کی کردار نگاری میں لکھ سکتے ہیں۔ تو اسی طرح اگر آپ کا کوئی درسی کتب کے سبق ہیں یا کہانیاں ہیں تو ان میں بھی جو کردار بہادر ہیں، دلیر ہیں اور انہوں نے بڑی جرأت سے زندگی کا سامنا کیا ہے، حالات کا سامنا کیا ہے، وہ آپ اپنے لفظوں میں بتائیں گے۔ اور اگر کوئی کردار برا ہے، کوئی چور ہے یا دوسروں کو تنگ کرنے والا ہے، غیبت کرنے والا ہے، جھوٹ بولتا ہے، تو وہ بھی آپ پھر اپنی کردار نگاری میں لکھیں گے۔ امید ہے کہ آپ کو یہ کردار نگاری کا ٹاپک جو ہے وہ اچھے طریقے سے سمجھ آ گیا ہوگا۔ اگر آپ کو کسی چیز میں مشکل ہو رہی ہے تو آپ کامنٹ سیکشن میں مجھے کامنٹ کر کے بتا سکتے ہیں، میں آپ کے لیے ایک اور ویڈیو بھی بنا دوں گی، ٹھیک ہے؟ اگر آپ کو ہماری ویڈیوز اچھی لگ رہی ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب، شیئر اینڈ لائک ضرور کیجیے۔ اگلی ویڈیو تک اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔